तकरीबन 12 बजे तक कोर्ट लखपत में ATC कोर्ट चलता रहा 12 बजे तक, और हमारे वहां पे पांच लीडर्स जो कि असूल और कानून के तहत वो तमाम तर नाइंसाफियों का मुकाबला करते हुए वो अंदर बंद हैं। तो इतनी जल्दी है इन केसेस का फैसला करने के लिए कि शाह महमूद कुरैशी साहब और मियां महमूद रशीद साहब, इजाज चौधरी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा और उमर सरफराज चीमा साहब, उनकी बिजली बंद की गई। कल बारिश की वजह से एक बहाना बनाया गया और कोर्ट लखपत जेल में पहले 4 घंटे उनको बिठाया गया, फिर रात को उन्होंने 5 बजे उन्होंने कोर्ट शुरू किया और रात को 11:30-12 बजे तक वो कोर्ट लगा रहा। तो हम इस चीज की भरपूर मजम्मत करते हैं। सुबह 10 बजे मैंने इसलिए आपको तकरीर दी। उसके बाद कल हमने इधर लगाई असेंबली। मैं पंजाब गवर्नमेंट को ये कहूंगा कि ऐसे आप नहीं रोक सकते लोगों को। आपने हमें असेंबली लगाने से रोका, हमारे जो थे कुर्सियों वाले उनको आपने मार के भगाया। तो इस चीज की हम भरपूर मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीक में जा रही है और एक ट्वीट हुआ है और एक उनके जिम्मेदार राना सनाउल्लाह साहब ने एक बयान दिया है कि खान साहब के बेटे अगर आएंगे पाकिस्तान तो खान साहब के बेटों को गिरफ्तार किया जाएगा। यानी मैं हैरान हूं कि इतने जिम्मेदार लोगों की तरफ से इस किस्म के बयानात आ रहे हैं और गवर्नमेंट, 2 फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के बेटे आ रहे हैं, उनका ये राइट बनता है, वो आ रहे हैं और उनके लिए आप इस किस्म के बयान दें। आप क्या तमाशा दिखाना चाह रहे हैं दुनिया को। और अगली बात, इनकी एक और करप्शन सामने आ गई। 300 अरब रुपए की गंदम ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त की हुकूमत, जब चचा की हुकूमत थी, उस वक्त की हुकूमत को मोदर इल्जाम ठहराया और उस वक्त 300 अरब रुपया जिसमें किसान भी मर गया और उसमें जो बेचारा काश्तकार था उसके घर कुछ नहीं आया और चंद माफिया को उसका फायदा पहुंचा। तो मैं ये समझता हूं कि कल वो शोएब के निशान कौन था जो फोन पे बीबी कहती थी, कल पूरे लाहौर में वो गायब था, वो भी कहीं नहीं मिल रहा था, लाहौर कल डूब गया। तो इस तरफ इनको तवज्जो देनी चाहिए। मैं इस सिलसिले में एक और चीज आपको अर्ज कर दूं। सबसे बड़ी बात कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त दोबारा रेड शुरू हो रहे हैं और ये हमारे NPS पे रेड शुरू हो रहे हैं और मैं इस मोहतरमा को मुतनब्बे करना चाहता हूं कि आप लोग बाज आ जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह ताला तहरीक में जा रही है और हमारी इस्लामाबाद मीटिंग है, वहां पे 1-2 दिन में हमारा फैसला हो जाएगा तहरीक का किसका पैटर्न क्या है। थैंक यू वेरी मच। आप ये बताइएगा कि आपको इस्लामाबाद बुलाया गया है, तमाम क़यादत को, इसका एजेंडा क्या है और दूसरा क्या अंदर आप जो मुलाकात की है क्या अभी डन हुआ है स्पीकर साहब के साथ आपने? देखिए, मैं एक चीज मैं आपको बता दूं, हमारी हेयरिंग थी। हेयरिंग और मुलाकात में बड़ा फर्क होता है। आपने कल नोटिस खुद देखे, हमारी हेयरिंग थी। तो हेयरिंग के बाद अब जो फैसला होगा, एक आध और हमारी तारीख पड़ेगी तो हम उसमें 1-2 दिन में आपको बता देंगे। हेयरिंग में अभी तो हमें कोई चीजें जो वाजे नहीं थी वो आज वाजे हुई हैं, उसके मुतालिक अभी हम 1-2 दिन में आपको क्लियर कर देंगे। ये तो इस्लामाबाद वाली बात मैं आपको बताता हूँ। देखिए मेरी बात सुनिए, इस्लामाबाद हमारी पार्टी की पार्लियामेंट्री पार्टीज की मीटिंग है, तमाम पार्लियामेंट्री पार्टीज की इस्लामाबाद मीटिंग है और उसमें इंशाअल्लाह हमारी तहरीक का जल्द ऐलान होगा और उस ऐलान में कल आपको पता चल जाएगा कि एक इंशाअल्लाह ताला बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू आने वाला है। जी आप समेत आपकी पूरी पार्टी ये कह रही है कि जो स्पीकर का रेफरेंस है ये गैर आईनी है, गैर कानूनी है। अगर ये गैर आईनी और गैर कानूनी है तो फिर आपने आज स्पीकर के सामने पेश होकर इसको आईनी नहीं बना दिया। और दूसरा, जो खान साहब के साथ जाते हैं वो लाहौर आ रहे हैं या इस्लामाबाद आ रहे हैं, अगर लाहौर आ रहे हैं तो उसके लिए क्या तैयारी है? देखिए मेरी बात सुनिए, हम कोई भी जो है ना लीगल फोरम
یہ یاد رکھیں. ہم عدالتوں کے سامنے گئے, ہم ہائی کورٹ گئے, ATC کی کہانی میں نے آپ کو رات کی سنا دی ہے. ہم کسی جگہ سے نہیں باہر جانے ہیں, پہلی بات. دوسری بات یہ, خان صاحب کے بیٹے اپنے والد کو ملنے آ رہے ہیں, وہ آئیں گے, یہ ان کا فیصلہ ہے. اگر وہ فیصلہ کر کے آئیں گے, ساری پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہوگی, اور میں نہیں سمجھتا کہ ان کا کوئی بال بھی کر سکتا. لفظ استعمال کرتے ہیں کھٹی کھٹی, اکثر پریس کانفرنس میں کھٹی کھٹی کا لفظ آپ استعمال کرتے ہیں, تو یہ کھٹی کھٹی میچ تو نہیں تھا اسپیکر کے ساتھ, کیونکہ باہری پریس کانفرنس میں اور باتیں ہوتی ہیں, سوشل میڈیا پر اور ہوتے ہیں, جس طرح سہیل سروش نے کہا. یہ تو آپ نے لیجیٹمیٹ کر دیا اسپیکر کو بھی اور اس اسمبلی کو بھی, اور ان کو عینی اختیار بھی دے دیا کہ وہ کچہری لگا کر ریفرنس سن کر یک طرفہ بھی فیصلہ کریں گے تو آپ کو قبول ہوگا, یا تو آپ جو ریفرنس ہوتا ہے نا, میں بتاتا ہوں, جو ریفرنس ہوتا ہے نا, وہ 1 مہینے بعد ویسے ہی چلا جاتا ہے. اس میں اسپیکر کا کوئی رول نہیں ہوتا, ریفرنس اسپیکر نہیں روک سکتا. رات کو تقریباً 12 بجے تک کوٹ لکھپت میں ATC کورٹ چلتا رہا, 12 بجے تک. اور ہمارے وہاں پہ پانچ لیڈرز جو کہ اصول اور قانون کے تحت وہ تمام تر ناانصافیوں کا مقابلہ کرتے ہوئے وہ اندر بند ہیں. تو اتنی جلدی ہے ان کیسز کا فیصلہ کرنے کے لیے کہ شاہ محمود قریشی صاحب اور میاں محمود الرشید صاحب, اعجاز چودھری صاحب, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ اور عمر سرفراز چیمہ صاحب, ان کی بجلی بند کی گئی. کل بارش کی وجہ سے ایک بہانہ بنایا گیا اور کوٹ لکھپت جیل میں پہلے 4 گھنٹے ان کو بٹھایا گیا. پھر رات کو انہوں نے 5 بجے انہوں نے کورٹ شروع کیا اور رات کو 11:30-12 بجے تک وہ کورٹ لگا رہا. تو ہم اس چیز کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. صبح 10 بجے میں نے اس لیے آپ کو تقریر دی. اس کے بعد کل ہم نے ادھر لگائی اسمبلی. میں پنجاب گورنمنٹ کو یہ کہوں گا کہ ایسے آپ نہیں روک سکتے لوگوں کو. آپ نے ہمیں اسمبلی لگانے سے روکا, ہمارے جو تھے کرسیوں والے ان کو آپ نے مار کے بھگایا. تو اس چیز کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف تحریک میں جا رہی ہے, اور ایک ٹویٹ ہوا ہے اور ایک ان کے ذمہ دار رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک بیان دیا ہے کہ خان صاحب کے بیٹے اگر آئیں گے پاکستان تو خان صاحب کے بیٹوں کو گرفتار کیا جائے گا. یعنی میں حیران ہوں کہ اتنے ذمہ دار لوگوں کی طرف سے اس قسم کے بیانات آ رہے ہیں, اور گورنمنٹ 2 فارمر پرائم منسٹر کے بیٹے آ رہے ہیں, ان کا یہ رائٹ بنتا ہے, وہ آ رہے ہیں, اور ان کے لیے آپ اس قسم کے بیان دیں. آپ کیا تماشا دکھانا چاہ رہے ہیں دنیا کو؟ اور اگلی بات, ان کی ایک اور کرپشن سامنے آ گئی. 300 ارب روپے کی گندم. آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے اس وقت کی حکومت, جب چچا کی حکومت تھی, اس وقت کی حکومت کو مضر الزام ٹھہرایا, اور اس وقت 300 ارب روپیہ جس میں کسان بھی مر گیا, اور اس میں جو بیچارہ کاشتکار تھا اس کے گھر کچھ نہیں آیا, اور چند مافیا کو اس کا فائدہ پہنچا.